अस्सलाम वालेकुम। कुलभूषण जाधव केस का फैसला पाकिस्तान के लिए एक धचका करार दिया जा रहा है। इस केस में भारत ने आलमी अदालत इंसाफ से फौरी तौर पर जिस रिलीफ की इस्तदा की थी वो रिलीफ उसे मिल गया। अदालत ने सजाए मौत पर अमल दरामद रोकने का कहा और यह भी कि ये मुकदमा जो है वो उसके दायरा इख्तियार में आता है। इस फैसले के रद्द-ए-अमल पर अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान का यह कहना था कि पाकिस्तान आलमी अदालत के एहतराम की वजह से इस मुकदमे का हिस्सा बना और इस केस के मंतकी इंजाम तक इसकी पैरवी की जाएगी। दफ्तर खारजा ने भी यह कहा कि भारत के केस में कोई जान नहीं और आलमी अदालत का इस मामले पर, जो कि पाकिस्तान का मौकिफ है, कि दायरा इख्तियार भी नहीं। मुशीर खारजा सरताज अजीज और वजीर दिफा खारजा आसिफ ने यह कहा कि यह सिर्फ एक अबूरी फैसला है। अब यह बात दुरुस्त है कि अदालत ने यह सिर्फ एक अबूरी हुक्म दिया है और इस मुकदमे के मेरिट्स पर इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर कुछ और बातें बड़ी अहम है। सबसे पहली तो यह कि यह गैर मामूली फैसला है। आलमी अदालत ने जो फुर्ती इस मामले में दिखाई, दरखास्त समाअत के लिए मंजूर करने में और फैसला देने में, इसकी मिसाल नहीं मिलती। दूसरा ये कि इस मुकदमे के जो कवानीन हैं वो पाकिस्तान के लिए साजगार नहीं है। पाकिस्तान ने ऐसे आलमी मुआहदे कर रखे हैं जिनकी बुनियाद पर पाकिस्तान को इस केस का हिस्सा बनना पड़ा, और अगर आप ये फैसला पढ़ें जो आज आया है तो फैसले की बुनियाद में भी यही मुआहदे नजर आते हैं। तीसरी वजह भारत को रिलीफ मिलने की कि कुलभूषण जाधव की जो सजाए मौत है वो बहुत अहम है। ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि सजाए मौत का मामला आलमी इंसानी हकूक के लिए बड़ा ही हसास है और कहीं ना कहीं ये भी इस फैसले की वजह बना है। एक और बड़ा अहम नुक्ता यह है कि इस मामले की पब्लिसिटी से जहां हमें फायदा होना था कि कुलभूषण जाधव के एतराफात दुनिया के सामने रखते, अब इसका फायदा भारत को होगा और पाकिस्तान पर उंगली उठेगी कि उसने एक भारतीय शहरी के साथ ज्यादती की है। अपोजिशन अब यह कह रही है कि हुकूमत जिम्मेदार है। इस केस के कानूनी और सियासी नुकात पर आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे। दूसरा प्रोग्राम में बात करेंगे लोड शेडिंग के मामले पर। आज कौमी असम्बली में फिर से हंगामा हुआ। ख्वाजा आसिफ और आबिद शेर अली के बिजली चोरों के हवाले से कमेंट्स पर और गैर एलानिया लोड शेडिंग पर अपोजिशन ने एहतजाज किया, लेकिन दूसरी जानिब हुकूमत ये कहती है कि बिजली पूरी है और ये कंफ्यूजन क्या है, इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। पहले बात हो जाए कुलभूषण जाधव केस के कानूनी पहलुओं पर। इस पर बात करने के लिए मारूफ कानूनदान अहमद बिलाल सूफी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सूफी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सबसे पहले तो मैं जानना चाहता हूं, आप क्या समझते हैं इस फैसले को आपने देखा, किन बुनियादों पर आलमी अदालत इंसाफ जो है वो भारत के मौक़िफ़ से कायल नजर आई? प्राइमा फेसाई केस बेसिकली कि बादियो नजर में थोड़ी जरा आसान जुबान में मेरा ख्याल है बात कर लें, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कानून जो है वो कानून की ये जो इस तरह की इस्तिलाहात है वो समझ नहीं आती। क्योंकि आप वकील हैं ना, तो आपको देख के मेरा कानूनी चैनल जो है वो शुरू हो जाता है। बट लेट मी पुट इट, देखिए बादियो नजर में कोर्ट का ये ख्याल है कि उनको ज्यूरिसडिक्शन है। बादियो नजर में कोर्ट का ये ख्याल है कि जो 1963 का एग्रीमेंट है, जो मल्टीलैटरल ट्रीटी है काउंसलर एक्सेस का, उसका जो आर्टिकल 36 है उसमें कोई मुमानियत नहीं है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। और वो ये कहता है कि जब भी कोई शख्स गिरफ्तार हो किसी दूसरे मुल्क में तो उसको हक है कि वो अपने सिफारतकारों के साथ रसाई हासिल कर सके या वो उस तक रीच आउट कर सके। ये एक जनरल प्रिंसिपल है जो इस कन्वेंशन में है। पाकिस्तान ने उसके जवाब में ये कहा कि 2008 का बायलैटरल ट्रीटी है हम दोनों ममालिक के दरमियान, जो एक डिफरेंट स्टेट प्रैक्टिस की तरफ लेके जाती है। वो ये कहती है, उसमें एक सिक्योरिटी एक्सेप्शन क्लॉज है कि सिक्योरिटी एक्सेप्शन मामलात को ऑन अ केस टू केस बेसिस पे देखा जाएगा। गोया डिस्क्रेशन है कि किसी केस में हम एक्सेस ना दें। तो हमने गोया 2008 के एग्रीमेंट के तवस्सुत से हमने जरा महदूद कर दिया रसाई का कानून जो 1963 में था। कोर्ट ने कहा कि बादियो नज़र में अभी 1963 के कानून की रोशनी में ही हम इसको इंटरप्रेट करना चाहेंगे, लेकिन पाकिस्तान अगर समझता है तो पाकिस्तान मजीद शवाहिद, मजीद ये जो आलमी कानून है उसका तो एक प्रिंसिपल है कि अगर कोई बायलैटरल एग्रीमेंट हो तो वो इस तरह के जो मल्टीलैटरल एग्रीमेंट है उसके ऊपर उसको तरजीह दी जाएगी। तो फिर आपको क्या लगता है क्या वजह बनी यहाँ पर? एक्चुअली उसमें इतना वो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, बिकॉज बाज़-औक़ात मल्टीलैटरल इंस्ट्रूमेंट जो है वो भी डोमिनेट कर सकता है। लेकिन आपने ये एस्टैब्लिश करवाना होता है कि बायलैटरल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अपॉन है, जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट होता है ना, उसको आप एक्ट अपॉन कर जाएं तो फिर वो मजीद उसकी वैलिडिटी स्ट्रेंथन हो जाती है। अब पाकिस्तान और इंडिया के माबैन कुछ ऐसी स्टेट प्रैक्टिस है जिसमें देखा गया कि इंडिया ने और पाकिस्तान ने दोनों ने खास तौर पर मछेरों वाले वाकयात में, मछेरों जब पकड़ते हैं, जब आप मछलियां पकड़ने वाले आप एक दूसरे की गिरफ्तार करते हैं, उन तक जब रसाई हासिल करते हैं तो उसमें आप 2008 का एग्रीमेंट इस्तेमाल करते हैं
اور 1963 کا ایگریمنٹ استعمال نہیں کرتے. اچھا. سو گویا اسٹیٹ پریکٹس دونوں ممالک کے درمیان ذرا سی ڈیفرنٹ ہے. مگر ابھی اس کا سٹیٹس کیا ہے یہ؟ کیونکہ ایک طرف تو کہا جا رہا ہے یہ پروویژنل آرڈر ہے، مگر انڈیا میں تو اس وقت ادھم مچا ہوا ہے. وہ تو ایسے ہے جیسے وہ ایئرپورٹ پہ جو ہے وہ انتظار کر رہے ہیں کلبھوشن جادو کا کہ رہائی مل گئی اور یہ سب ہو گیا. یقیناً ایک انٹرم ریلیف تو ملا ہے انہیں، لیکن فائنل ریلیف اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آئی سی جے سے وہ کلبھوشن یادو کو چھڑا کر لے جائیں گے تو یہ غلط وہ ویو ہے. یہ مینڈیٹ آئی سی جے کے پاس نہیں ہے، اور آئی سی جے اس چیز کو بخوبی سمجھتا ہے. ان کو جو مینڈیٹ ہے وہ صرف اتنا ہے کہ کلبھوشن کو کاؤنسلر ایکسس دینے کا حق اس کا ہے یا نہیں، فل سٹاپ. ٹھیک. بیکاز جو آرٹیکل اور وہ اس چیز پر نہیں کہ کلبھوشن دہشت گرد ہے یا نہیں، کلبھوشن کے کیس کا جو کیا فیصلہ ہوا وہ اس سے انہیں کوئی تعلق، صرف کاؤنسلر ایکسس والا معاملہ ہے. کاؤنسلر ایکسس تک وہ دے گا. یہ کورٹ آف اپیل نہیں ہے. اچھا. کورٹ آف اپیل نہیں ہے کہ فیلڈ کورٹ مارشل پاکستان میں اس میں ڈیتھ سینٹینس اس کی کورٹ آف اپیل بن جائے. سپوز اب بھارت کو اگر کاؤنسلر ایکسس مل جاتا ہے تو اس کیس پر کیا فرق ڈال سکتا ہے کلبھوشن جادو کو کاؤنسلر ایکسس ملنا؟ دیکھیے وہ یہی میں عرض کروں نا کہ پاکستان کا موقف کیا ہے. پاکستان کا موقع ابھی تو پاکستان کو موقع بھی نہیں ملا جواب فائل کرنے کا، لیکن جو آپ اخذ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان اس کیس کی ابھی انویسٹیگیشن کر رہا ہے. انویسٹیگیشن اس کو یادو کو پکڑ کے جب کی گئی تو معلوم ہوا کہ اس نے ایک آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا آفینس کیا ہے، اسپیناج کا کیا ہے. اس بابت ایک اسپیشلائزڈ فورم ہے فیلڈ کورٹ مارشل، وہ اس کا ہو گیا. لیکن باقی بھی بے شمار اوفینسز جو ہیں جو تفتیش میں سامنے آ رہے ہیں، مثلا ویجنگ وار آن دا اسٹیٹ سیکشن 121 پی پی سی کا، سیکشن 6780 کا، اس کے فورمز اور ہیں. اچھا. وہ انویسٹیگیشن ہونی، اس کے لیے پاکستان نے ایک لیٹر آف اسسٹنس انڈیا کو لکھا ہے کہ کلبھوشن نے کچھ لوگوں کے نام لیے، اس کے پاس کچھ انفارمیشن ہے، ہمیں اس تک رسائی دی جائے. وہ لیٹر انڈیا نے اپنی اپلیکیشن میں انیکشر کے طور پر میرے خیال انیکشر 2 ساتھ لگایا ہوا. اچھا. گویا پاکستان کا کیس یہ ہوگا کہ اگر ہم دوران انویسٹیگیشن رسائی دیتے ہیں تو انویسٹیگیشن کمپرومائز ہوتی ہے. پاکستان اس کیس کو بلڈ کرے گا. اچھا. مگر یہ جو آپ نے کیونکہ مینڈیٹ کی بات کی، عالمی عدالت انصاف کا کیا ایسا مینڈیٹ ہو سکتا ہے کہ آگے چل کر جو ہے وہ ہمیں وہ کلبھوشن کی ریلیز کا جو ہے وہ، کیونکہ یہ ایک پاپولر سینٹیمنٹ یہ بھی ہے کہ ایسا فیصلہ آ سکتا ہے، پھر کیونکہ عالمی عدالت انصاف ہے تو یہاں پر تو اپیل بھی نہیں ہو سکتی. نہیں، عالمی عدالت انصاف بخوبی واقف ہے اپنی جورسڈکشن سے، اور 3 پریز یا 2 پریز انڈیا کی جانب سے جو ہیں وہ ٹوٹلی بیانڈ دا مینڈیٹ آف عالمی عدالت انصاف ہیں. بیکاز دیکھیں پاکستان نے جو اسٹینڈنگ کنسیشن دیا ہے اپنی جورسڈکشن کا، اگر 1963 کا ایگریمنٹ بھی دیکھیں، وہ صرف کاؤنسلر ایکسس کی بابت جو جھگڑا ہے، جو انٹرپریٹیشن ہے، اس کی حد تک ہے. اس سے بیانڈ نہیں ہے. سو عالمی عدالت انصاف اس سے باہر نہیں جائے گی. انڈیا چاہے گا. پاکستان البتہ کچھ انفارمیشن لا کے کورٹ کو بتا سکتا ہے ٹیررزم سے متعلق، کلبھوشن متعلق، یہ اسٹیبلش کرنے کے لیے کہ سر یہ نیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے، یہ آرڈنری کرمنل نہیں ہے، آرڈنری اوفینڈر نہیں ہے. اگر ہم نے ان حالات میں جب ہم اس کی انویسٹیگیشن کریں جس میں انڈیا انوالوڈ ہے اور انڈیا انٹرنیشنل لا کی وائلیشن کر رہا ہے، پرنسپل آف نان انٹرونشن کا بریچ کر رہا ہے، اس کو یہاں بھیج کر اس کو آتھرائز کر کے مختلف ایکشنز یہاں کیری آؤٹ کرے، تو اگر ہم ان حالات میں ڈیورنگ ڈیپینڈنسی آف انویسٹیگیشن اس کو ایکسس دیتے ہیں تو انویسٹیگیشن کے کمپرومائز ہونے کے چانسز. اب ایک اور بڑا آرگومنٹ جو چل رہا ہے وہ اس وقت کہ آئی سی جے کا فیصلہ کیا ہمیں قبول کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. بہت سے ممالک نے پہلے آئی سی جے کے فیصلے جو ہے وہ مسترد بھی کر دیے. کیا پاکستان کے لیے ممکن ہے کہ یہ فیصلہ یکسر طور پر، چاہے ابھی جو آیا ہے، یہ فیصلہ یکسر طور پر مسترد کر دے؟ میرا خیال ہے پاکستان کو ایک ذمہ دار ریاست کا ثبوت دینا چاہیے اور پاکستان کو یہ فیصلہ ایکسیپٹ کرنا چاہیے. اور پاکستان کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے جو ٹائم پاکستان کو مل رہا ہے، ابھی کئی مہینے ہیں جب پاکستان کو تیاری کے لیے مل گئے ہیں، آپ ڈاکیومنٹ کریں. بیکاز دیکھیے آپ کی جو حیثیت بطور ذمہ دار ریاست کی بہت امپورٹنٹ ہے، وہ ریپوٹیشن بہت امپورٹنٹ ہے. آپ ویانا کنونشن تو وہ ہے ڈاکومنٹ ہے، وہ ڈاکومنٹس ہیں کہ جن سے شاید کوئی بھی ملک انحراف نہ کر سکے، انحراف بھی نہ کر سکے. لیکن سب سے امپورٹنٹ یہ ایک محترم فورم ہے آئی سی جے، یونائٹڈ نیشنز کا انٹیگرل فورم ہے، اس کو آپ بھی اپنے ایڈوانٹیج کے لیے استعمال کریں نا، بائی ڈاکیومنٹنگ تھنگ. ایک طرف آپ ڈوزیئر لے کے پھر رہے تھے، آپ جگہ ڈھونڈ رہے تھے کہ ڈوزیئر آپ نے کہاں دینے، کبھی سیکرٹری جنرل کے آفس میں اس کو سلام کر رہے ہیں، دروازے پہ روک رہے ہیں، کبھی سیکرٹری جنرل P5 ملکوں کو بریفنگ دے رہے ہیں. یہاں آپ کے پاس ایک اپرچونٹی، آپ سب سے ریکگنائز اور محترم جوڈیشل فورم پر آپ یہ تمام چیزیں رکھ دیں، وہ پوری کی پوری گلوبل انفارمیشن کا حصہ بن جائیں گی، پوری کی پوری پرماننٹ آرکائیو آف آئی سی جی کا حصہ بن جائیں گی. اس کو بعد میں آپ ریفر بھی کر سکتے ہیں. بھئی انڈیا کا یہ ریسپانسبل کانڈکٹ ہے. سو اس طرح سے آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں ٹو یور ایڈوانٹیج اوور اے پیریڈ آف ٹائم وتھ پراپر تیاری. کہیں نہ کہیں پر آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو سزائے موت والا معاملہ تھا، اور سزائے موت کے حوالے سے عالمی سطح پر جو ایک رد عمل پایا جاتا ہے اس طرح کی سزاؤں کے حوالے سے کہ یہ ایک بڑی ایکسٹریم پنشمنٹ ہے، اس کی وجہ سے بھی یہ انٹرم آرڈر
جو ہے وہ بھارت کو ملنے میں آسانی ہوئی؟ آپ کو لگتا ہے یہ کہیں نہ کہیں اس کا عمل دخل ضرور تھا؟ یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جنرلی جو ججز صاحبان ہیں مختلف جورسڈکشن سے ہیں، ان میں سے کئی ججز ایسے ہیں جن کے اپنے ہوم کنٹریز میں کیپٹل پنشمنٹ ہے، لیکن میرا یہ خیال ہے کہ جنرلی انہوں نے اس پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جو ایک خالصتاً لیگل پوائنٹ آف ویو بھی ہوتا ہے کہ اگر سبجیکٹ میٹر ہی ختم ہو جائے گا تو پھر وہ ایڈجوڈیکیٹ کس بات پہ کریں گے. تو سبجیکٹ میٹر یہاں پر ایک شخص ہے جس کی ایکسس کا ایشو ہے، ایکسس دینی ہے یا نہیں دینی، میکسیمم ریلیف وہی دیں گے یا دیں یا نہ دیں. ٹھیک، تو اس سے بیونڈ وہ نہیں جا سکتے. فیصلہ وہ نہیں کر سکتے جب اگر سزا پر عمل درآمد، اور اسی لیے جو ہے وہ انٹرم آرڈر ہے. اسی لیے وہ انٹرم آرڈر. بہت شکریہ عامر بلال صوفی صاحب. عامر بلال صوفی کی رائے آپ نے سنی. بہرحال یہ کیس ابھی ختم نہیں ہوا، یہ کیس ابھی آگے چلنا ہے اور پاکستان کو اب ذرا سمجھداری کے ساتھ اس معاملے کو آگے بڑھانا ہوگا، اس کیس کو آگے لے کر جانا ہوگا. اس بریک کے بعد ہمارے اس کیس کے حوالے سے بھی کچھ مزید بات ہوگی اس بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. اس کیس کے قانونی پہلوؤں پر تو ہم نے بات کی، سیاسی پہلوؤں پر بات کرنے کے لیے ایک پینل میرے ساتھ موجود ہے. ان کا تعارف کرا دوں. نوید قمر صاحب ممبر قومی اسمبلی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں. سر بہت شکریہ آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اسد عمر صاحب ممبر پارلیمنٹ، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، ہمارے ساتھ لنک کے ذریعے موجود ہے. اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری وزیر مملکت کیڈ مسلم لیگ نون کے رہنما، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. اسد عمر صاحب میں آپ سے آغاز کروں گا. آپ لوگ بڑی حکومت پر تنقید کر رہے ہیں، کیا واقعی اس کلبھوشن جادھو کیس میں کمزوری دکھائی گئی حکومت کی طرف سے؟ جی غلطیاں تو ہیں، وہ ایک نہیں ہوئی، وہ ایک سے زیادہ غلطیاں کی گئی ہیں. پاکستان کے پاس یہ موقع تھا کہ ایڈ ہاک جج اپنا ہم نامنیٹ کر سکتے، ہم نے نہیں کیا، ہندوستان نے کیا، وہ وہاں پہ موجود تھے. ہم نے 15 مئی تک جمع کرانا تھا اپنا تحریری نقطہ نظر، وہ ہم نے نہیں جمع کرایا. اور جو ہم نے یہاں سے لائر پاکستان سے گئے وہ بھی بہت ہی ایک جونیئر لائر تھے، کوئی برٹن کے کسی لائر کو اسسٹ کر رہے تھے، وہ کون ہیں ان کا ہمیں نہیں پتا، لیکن پاکستان سے کوئی سینئر لائر وہاں پر نہیں گیا. اور جو انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش بھی کیا تو پاکستان کو 1.5 گھنٹہ دیا گیا تھا اپنا نقطہ نظر پیش کرنے کے لیے، تو اس میں سے تقریباً صرف آدھا ٹائم لے کے وہ بیٹھ گئے. ٹھیک، رائٹ. اچھا نوید قمر صاحب، آپ ایگری کرتے ہیں واقعی یہ حکومت کی کمزوریاں تھیں کہ جس کی وجہ سے یہ رزلٹ آیا؟ ڈیفینیٹلی، بیکاز یہ ایسا ایک کیس تھا جو کہ پاکستان کے لیے ونڈ فال تھا. پاکستان کو ساری دنیا میں بدنام کیا جاتا ہے کہ ٹیررزم کی سپورٹرز کے حساب سے، اور ہندوستان سب سے آگے ہوتا ہے اس پورے معاملے میں. یہ ایک ایسا کیس تھا جہاں ہندوستان واز کاٹ آن دا رانگ فٹ، اور اس اپرچونٹی کو بھی ہم ویسٹ کر جائیں تو یہ ایک نااہلی کی بات ہے اور کچھ نہیں. یہ ساری باتیں جو اسد نے کہی ہیں کہ پورا لیگل کیس پوری طرح سے تیار نہ ہونا، اسٹرانگ لائر نہیں ہونا، اور اس کے بعد اپنا پورا ٹائم استعمال نہیں کرنا، یہ تو دکھاتا ہے کہ سنجیدہ نہیں، آپ کو سنجیدگی نظر نہیں آئی ہے، اگر انکمپیٹنس ہے بیسیکلی. تو اب کس لیول پہ ہے، کیوں ہے، وہ تو اس کی کتھارسس بہت ساری ہوگی، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ریزلٹ یہ نکلا ہے کہ پاکستان ہیز لاسٹ دا کیس ٹوڈے. اچھا، مگر کیس ابھی پورا تو نہیں ختم ہوا، ابھی تو صرف ایک پروویژنل میجر ہے جو کہ ملا ہے. آپ نے کہا کہ جی جورسڈکشن نہیں ہے. اب جورسڈکشن اگر نہیں تھی تو آپ پہلے وہاں گئے، وہاں آپ نے کیس آرگیو کیوں کیا؟ there might have been other political ways of doing it. انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں ہماری جورسڈکشن ہے، ختم ہوگی وہ بات ہماری. اب تو یہ کہنا کہ جی اب بھی ہم کہہ سکتے ہیں ہماری جورسڈکشن نہیں ہے تو now it's too late، ساری دنیا مارے گی آپ کو. اس کے بعد یس یہ جو ایشو ہے اسٹے کا، چلے آپ کہتے ہیں چلو اسٹے کتنا ٹائم چلے گا، انٹرم آرڈر ہے 6 مہینے چلے گا، کوئی بات نہیں، یہ آج تو نہیں ہم جا کے پھانسی دینے والے تھے. نیورتھلیس سائیکولوجیکلی تو کہہ رہے ہیں کہ امبیرسمنٹ ضرور ہے پاکستان کے لیے بہت زیادہ اس کی جو آؤٹ کم ہے. جی ٹھیک ہے. طارق فضل چودھری صاحب، یہ تنقید جو ہو رہی ہے حکومت کے اوپر، کیا واقعی حکومت اس معاملے کو اتنا سیریسلی نہیں لے رہی تھی؟ یہ کلبھوشن جادھو والا جو معاملہ ہے یا اس کا جو کیس ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں دیکھیے شاہ صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس وقت اپوزیشن کی جماعتیں بالخصوص یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہی ہیں کہ پاکستان جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے اس میں یہ مقدمہ ہار گیا ہے. میں تو اس بات پہ بہت حیران ہوں. حیران اس لیے ہوں کہ یہ تو مقدمے کی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شروعات ہیں.
हमारे यहाँ अगर इसको मवाजना पाकिस्तान के अंदर जो लिटिगेशन सिविल कोर्ट से लेके और सुप्रीम कोर्ट तक होती है, उसमें क्या होता है, उसमें मुकदमे की जो आप ये कहें कि उसकी जो कंटेंट्स हैं या उसमें जो दोनों पार्टीज कंटेस्ट कर रही होती हैं, उनमें से कौन हक पे है कौन हक पे नहीं है, इसका तायुन शायद 6 महीने साल बाद हो, लेकिन आपको आप ये कहें कि स्टे ऑर्डर फौरन मिल जाता है। अच्छा, कि जब तक हम इसको किसी सही मंतकी तरीके से देख नहीं लेते, आप इसके ऊपर जो है सूरत-ए-हाल को जूं का तू बरकरार रखें। तो आज सूरत-ए-हाल जूं की तू बरकरार रखने का कहा गया है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने। अच्छा। कि जब तक हम इसको हतमी तौर पर नहीं देख लेते, इसकी जो बाकी निटी-ग्रिटीज है उनको हम नहीं देख लेते, उस वक्त तक आप इसको फांसी ना दें। ये फैसला हुआ है, इसमें पाकिस्तान की हार कहां से आ गई है, इंडिया की जीत कहां से आ गई है, और छोटी छोटी मतलब एक दो बातें मैं और अर्ज करता चलूं। मेरे बहुत जरूर शाह साहब भी, नवीद कमर साहब भी, असद उमर साहब भी बहुत काबिल एहतराम है, मैं इनके हवाले से ये बात नहीं कह रहा, लेकिन मैं इस बात पे बड़ा हैरान हूं कि हम लोग इस बात में भी अब फर्क पैदा नहीं कर पा रहे कि लोकल पॉलिटिक्स क्या है, जिसमें आप हुकूमत की जो है वो लैग पोलिंग करते हैं, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स क्या है, डिप्लोमेटिक नॉर्म्स क्या है। पाकिस्तान की पोजीशन ये हो चुकी है कि जिस शख्स को जो चाय बेचता है होटल पे, उसे चाय बनानी नहीं आती होगी, लेकिन इस फैसले के ऊपर वो डिसीजन वो अपना राय ज़नी कमाल की करेगा। भाई बात ये है कि ये बड़े टेक्निकल चीजें हैं पाकिस्तान में। ये जो आपका पॉइंट आ गया, जो लड़ाइयाँ होती हैं जाके आलमी अदालतों में हम लड़ते हैं, ये मैं नहीं लड़ता, MNA MPA नहीं लड़ते, ये सारी टेक्निकल गेम होती है। फॉरेन ऑफिस वो टेक्निकल लोगों के हाथ में होता है, और वहां के ऊपर जो एक्सपर्टीज होती है वो हमारी कमाल की है। ऐसा नहीं है कि हम उनको डाउट करना शुरू कर दें और उनके ऊपर चढ़ाई शुरू कर दें। नवीद कमर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, तारिक फजल डॉक्टर साहब, नवीद कमर साहब भाई चौधरी साहब, बात सारी ये है कि अपोजिशन आज से नहीं, कितने अरसे से इस मसले को क्रिटिसाइज कर रही है हुकूमत को, और ये हमारा हक है। किसका, ये कुलभूषण वाला जो मामला है? नहीं, सिर्फ कुलभूषण नहीं, कुलभूषण का भी कि वजीर आजम साहब को जब जब मौका मिला कि इस केस को फॉर एग्जांपल UN में जब गए और उनको ये रेज करना था, उन्होंने नहीं रेज किया। अब क्या वजह है, क्या लोगों को तो आज भी कुछ बात है कि शायद ये पूरा एक प्लान है, लेकिन दैट असाइड भाई आपकी फॉरेन पॉलिसी है क्या? आपका फॉरेन पॉलिसी जो है डायरेक्ट कौन कर रहा है? मैं चाह रहा हूं जरा हम केस के ऊपर जरा रहें। जो मैं असद उमर साहब आपसे एक चीज पूछना चाह रहा था, इस पे स्टैंड क्या लिया जा सकता है? मतलब अब ये तो आप कह रहे हैं कि ठीक है, ठीक तरह से हैंडल ही हुआ, मगर किया क्या जा सकता था? इसके अलावा हुकूमत क्या कर सकती थी? देखिए, इसके दो मुख्तलिफ पहलू होंगे ना। एक तो पहला जो है वो पाकिस्तान के लिए एक बड़ा फैसला यह आएगा कि क्या पाकिस्तान इस फैसले को कबूल करता है, या जिस तरीके से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले हो चुके हैं पहले, जो दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक जो हैं उन्होंने उनको फॉलो नहीं किया। और दूसरी चीज़ जो होगी कि अगर केस, क्योंकि अभी तो वहाँ पे स्टे हुआ है, अगर केस लड़ना है तो उसमें क्या कमी रह गई थी, अगर हम वो रास्ता इख्तियार करना चाहते तो उसमें क्या करना है। बुनियादी तौर पे वो करना चाहिए जो हर बड़े मामले में हम कहते हैं, खुदा का वास्ता जमहूरियत का दर्ज देते हैं, पार्लियामान को अहमियत दें, पार्लियामान के अंदर लाएं मामलात को, वहां पर बहस मुबासा हो, एक कलेक्टिव पोजीशन आए। तो अभी तो हमारा नेक्स्ट स्टेप जो हम डिमांड करें वो यही है कि असेंबली के अंदर आकर इसके ऊपर क्लियर पोजीशन ली जाए। जैसे मैंने कहा, सबसे बड़ा फैसला तो अब ये करना है कि क्या आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले को कंप्लाई करते हैं, या क्योंकि मुल्क के अंदर दहशतगर्दी हुई है तो उस दहशतगर्दी को की वजह से हम इसको नहीं करते। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो जिनेवा कन्वेंशन जिसको उन्होंने इस्तेमाल किया है, उसके अंदर जो एस्पेनाज है, जो सुराग रिखानी है या कोई एजेंट भेजता है, तो वो तो जिनेवा कन्वेंशन में कवर होता है, लेकिन अगर दहशतगर्दी है तो वो उसमें कवर नहीं होती। और ये तो दहशतगर्दी का केस था। जो आपसे चीज समझना चाह रहा हूं, आप ये कह रहे हैं कि पार्लियामान में लाना चाहिए। मेरी अंडरस्टैंडिंग इस मामले की ये कि ये तो एक कानूनी मामला है, लीगल मामला है, आलमी अदालत इंसाफ में। पार्लियामान में ये किस हवाले से इस मामले को लेकर आया जाए? सर, मैंने आपको बताया ना कि सब पहली बात यह कि क्या पाकिस्तान इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के ऑर्डर के साथ कंप्लाई करता है, या पाकिस्तान ये कहता है कि मेरे ऊपर दहशतगर्दी हो रही है, मेरी नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, कौमी सलामती का मामला है, इसलिए जो मुझे फैसला करना है वो मैं करूंगा। और मैं आपको बता चुका हूं कि इसकी नजीर मिलती है, पहले ममालिक कर चुके हैं ये। चलें, मुझे सर एक ब्रेक लेनी, नवी साहब एक ब्रेक ले लेते हैं। ब्रेक के बाद जरा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब का भी इस पर जवाब जानेंगे कि क्या पार्लियामान में आना चाहिए ये मामला या नहीं। इस पर गुफ्तगू जारी रहेगी। इस ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। कुलभूषण जाधव का केस, उस पर सियासी रद्द-ए-अमल और इस पर क्या हुकूमत ने मामला ठीक तरह से हैंडल किया या नहीं। ब्रेक पर जाने से पहले असद उमर साहब ने एक तजवीज़ दी, वेरी क्विकली नवीद कमर साहब मैं आपकी राय उस पर चाहता हूँ। वो कहते हैं पार्लियामान में ये मामला भी ले आए, तो ये तो एक लीगल इशू है। नहीं, लीगल अपनी जगह है, इसका पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स भी हैं, फॉरेन पॉलिसी और सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स भी हैं। पीपल्स पार्टी ने आज डिमांड किया है कि इस मामले को जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सामने लाया जाए, क्योंकि वो इन कैमरा होता है, आप हर किस्म की बात वहाँ कर भी सकते हैं, ताकि उसमें थ्रेड बेयर, और फिर अगर आपको सपोर्ट भी चाहिए मुल्क की तो भाई पूरे मुल्क की सपोर्ट लेके जाओ ना। ये सोलो फ्लाइट्स से आपको दुनिया में जब जाते हो तो आप मुल्क जो है वो अदालत में क्या कर लेगा अगर हमें आलमी अदालत अगर आपने एक सेकंड, अगर आपने ये फैसला करना है कि हमने नहीं मानना इसको, फॉर एग्जांपल, अच्छा अगर इस फैसले को नहीं मानना, नहीं, या इसमें हमने कोई और डायरेक्शन लेना है, खतरनाक प्रोपोजिशन है कि आप आलमी अदालत के फैसले को कहें कि हम नहीं मानते। नहीं, there are ways of doing it, going around it, not necessarily कि आप confrontational stance लें, लेकिन आप उसमें अपने जो है various aspects, for example terrorism वगैरह के ला के इस चीज़ को कर सकते हैं, लेकिन आप जो हैं इस तरह से तो नहीं कर सकते ना। You have to have a very strong legal team, you have to have overall the entire nation united behind you, फिर जाके आप कहीं एग्रेसिव स्टांस भी ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, पार्लियामान में लाया जा सकता है इस मामले को? जी बिल्कुल लाया जा सकता है। ये कोई ऐसी बात नहीं है कि हमारी कोई जिद है कि हम इस मामले को नहीं लाना चाहते पार्लियामान में, और अपोजिशन भी जैसे शाह साहब ने कहा, अगर ये जरूरी समझते हैं कि वाकई इसका वाहिद हल यही है, बल्कि इन्होंने बड़ी मुनासिब बात की कि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है उसमें डिस्कस किया जा सकता है। देखिए, इससे पहले भी बहुत सारी ऐसी चीजें आई हैं, जैसे जब ये कहा गया और उस वक्त अपोजिशन, आप ये कह रहे हैं ये अच्छी तजवीज है कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में अगर इस मामले को ले आए? मैं कह रहा हूं कि दोनों जगह पे लाया जा सकता है, और हमारी कोई जिद नहीं है कि हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेके नहीं आएंगे। मैं इसका कंपैरिजन आपको इस तरह दे रहा हूं कि जब हमारे ऊपर पूरा एक ऑन स्लॉट मौजूद था अपोजिशन का कि जी ये अपनी अफवाज जो है ये भेज रहे हैं हुकूमत सऊदी अरब में यमन पे हमले के लिए, तो हमने उस वक्त भी वो सारा मामला पार्लियामेंट के सामने रखा, और जो राय थी पूरी पार्लियामेंट की उसके मुताबिक हमने एक्ट किया। कोई ऐसी बात नहीं है कि हम इसको कोई मख्फी तरीके से करना चाह रहे हैं, लेकिन ये मामला मुख्तलिफ था। अच्छा, ये बिल्कुल कोई उस तरह का इंटरनेशनल मामला इसलिए नहीं था कि एक जासूस पाकिस्तान में पकड़ा गया, उसकी तहकीकात हुई, मिलिट्री कोर्ट ने उसकी पूरा केस सुना, और हमारे जो फौजी कवानीन है उसके मुताबिक उसे सजा हुई। आप अगर पार्लियामान में इसी मसले को ले आते कि जनाब ये केस का ट्रायल हो रहा है, क्या पार्लियामान ये इख्तियार रखती है कि वो कहती ट्रायल को अदालत कर रही है, हम कहते नहीं जी इसे छोड़ दें, या अदालत ये समझ रही है कि ये बेगुनाह है, हम कहते नहीं इसे फांसी दें। मेरे कहने का मतलब ये है कि टेक्निकल मैटर था, पाकिस्तान में जो मरवजा कवानीन है उसके तहत उसे सजा हुई। हुकूमत पाकिस्तान जो है उसने जो उसमें अपना कुलीदी किरदार अदा करना था वो किया, और उसके बाद अब उसकी इम्प्लीमेंटेशन की जब बारी है, जो पाकिस्तान के कवानीन में इजाजत है, सुप्रीम कोर्ट वो जा सकते हैं इतने दिन में, वो उसका राइट है, और आलमी अदालत इंसाफ में वो इंडिया कर गया, तो अब तो इसकी शुरुआत है केस की, इसलिए इसको इस तनाजुर में ना पेश किया जाए। हम खुदा न खास्ता आलमी अदालत इंसाफ में कोई हार गए हैं, वो क्या कहते हैं अभी तो इसके इम्तहान और भी हैं, अभी आगे चलेगा मामला और इंशाल्लाह पाकिस्तान सुरखरू होगा इसमें। अच्छा, मैं एक चीज असद उमर साहब से पूछना चाहता हूं। असद उमर साहब, वो मेरा ख्याल है ये जो तारिक फजल चौधरी साहब ने शुरू में बात की, उन्होंने कहा कि ये हालांकि एक रियासत का मामला है, इंटरनेशनल मामला है, मगर इसको भी आप लोग इस तरह बना देते हैं जैसे ये मुस्लिम लीग का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई झगड़ा है। क्या ये भी वाकई इस मामले के साथ भी इसी तरह से हो रहा है कि ये पीटीआई वर्सेस पीएमएलएन मामला बना दिया, हालांकि है ये पाकिस्तान और भारत का मामला और है भी आलमी अदालत इंसाफ में? सर, अगर आपको कोई खबर मिली है जिसमें हुकूमत इस वक्त मुस्लिम लीग नून की नहीं है तो प्लीज़ हमें उससे आगाह कर दीजिए। भाईजान, जो इक़दामात लिए जाते हैं अगर उसकी शाबाश मिलती है तो वो भी हुकूमत को मिलती है, और अगर उसमें कोई कोताही नजर आती है तो उसमें हुकूमत भी तनकीद होती है। मैं रहमान अजहर को तो नहीं इसको मुर्दे इल्जाम ठहरा सकता ना, मैं और किसको करूंगा। अगर मेरे ख्याल में पाकिस्तान के केस की, और मैं आपको ठोस बुनियादें बता रहा हूं, मैं हवाई फायर नहीं कर रहा, मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या इकदाम करने चाहिए थे जो नहीं किए, तो अब मैं ये किससे बात करूं? अगर मैं हुकूमत से नहीं करूंगा तो और किससे बात करूं? आई गेट योर पॉइंट सर। चले, मुझे अभी एक ब्रेक लेने दे, ब्रेक के बाद अगर हम वापस आएंगे तो फिर हम बात करेंगे। आज पार्लियामान में
बड़ा हंगामा हुआ लोड शेडिंग के मामले पर, उस पर हमारा पैनल क्या कहता है, इस ब्रेक के बाद वापस आकर बात करते हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। आज लोड शेडिंग के मामले पर कौमी असम्बली में बड़ा हंगामा हुआ, बिजली चोर के जो है वो नारे लगे, जिस पर अपोजिशन ने वॉकआउट किया और हुकूमती वज़रा से माफ़ी मांगने का भी कहा। असद उमर साहब, ये आज जो हंगामा हुआ, अब हुकूमत ये कहती है कि बिजली जो है वो बड़ी तारीख साज बिजली पैदा हो रही है, शॉर्टफॉल बड़ा थोड़ा है, बिजली ही बिजली है। आप लोग इस बात पर हंगामा कर रहे हैं कि लोड शेडिंग बहुत ज्यादा है। ये कंफ्यूजन क्यों है? मैं अगर बात मानूं तो मैं किसकी बात मानूं? क्या बिजली पूरी है या जो हुकूमत कहती है, या फिर जो है वो बिजली नहीं आ रही, लोड शेडिंग हो रही है जिस तरह से आप लोग कह रहे हैं? ये बड़ा जबरदस्त आपने सवाल किया। ये सूरत हाल है क्यों? रहमान अजहर, आप मुझे ये बताइए कि आपको ये सोचना क्यों पड़ रहा है कि हुकूमत सच बोल रही है या अपोजिशन सच बोल रही है? ये इसलिए आपको सवाल पूछना पड़ रहा है कि हुकूमत ने बिजली के जो जनरेशन के और उसकी तरसील के तमाम आदादो शुमार हैं उनको छुपा दिया है। जो पब्लिकली अवेलेबल होते थे पहले, वो आज से कुछ साल डेढ़ साल पहले उन्होंने एक्सेस खत्म कर दिया है। उसके नतीजे के अंदर ये बहस चल रही है। अब मेरे पास, मुझे ये कैसे पता चल रहा है कि पाकिस्तान में लोड शेडिंग जो है या बिजली की जो कमी है, किल्लत जो है, वो 6000 से 7000 मेगावाट यौमिया की सतह पर पहुंच गई है। मई के महीने में, अप्रैल से शुरू हुई थी। उसकी बुनियाद तो मीडिया है। मुझे तो मीडिया बता रहा है। आपके लोग जो है वो फोन करके कंट्रोल सेंटर से पता कर रहे हैं, अपने जाती जो भी उनके ताल्लुकात हैं उसको इस्तेमाल करके, और वो खबर मीडिया के जरिए आ रही है। या तो हुकूमत खड़ी होकर कह दे कि जी मीडिया झूठ बोल रहा है, तो पाकिस्तान के जो सबसे बड़े बड़े अखबार हैं उनके फ्रंट पेज के ऊपर खबरें चल रही हैं। वो और बात है कि अगर वो नहीं हो रही तो ये जो लोग बेचारे लोड शेडिंग में मारे जा रहे हैं, जो 12-12, 14-14, 16-16 घंटे की लोड शेडिंग बर्दाश्त कर रहे हैं, तो फिर हुकूमत को कुछ उनको भी बताना पड़ेगा कि अगर बिजली बेतहाशा बन रही है। गेट योर पॉइंट। नवीद कमर साहब, भी क्या है कंफ्यूजन इस मामले पे, क्यों है कंफ्यूजन? तो जाहिर है गवर्नमेंट खुद फैला रही है, क्योंकि गवर्नमेंट ने पता नहीं क्या क्या दावे किए थे, और अब जब अब इलेक्शन नज़दीक जा रहा है, उनका तो कोई भी दावा जो है वो सही नहीं हुआ। अब एक तो उन्होंने ये स्ट्रेटजी अडॉप्ट की है कि डिक्लेयर कर दें कि जी 3 सूबे जो हैं वो तो चोर हैं। अच्छा, वो सिंध भी चोर है, खैबर पख्तूनख्वा भी चोर है, बलूचिस्तान भी चोर है। आज बलूचिस्तान का नाम नहीं दिया, वरना तो तीनों से सूबों को कहते हैं। अच्छा। बल्कि एक हद तक साउथ पंजाब को भी कहते हैं कि यहाँ जो है वो चोरी होती है, जहाँ चोरी होगी वहाँ हम बिजली नहीं देंगे। तो वो जाहिर है अगर उनके पास 18 घंटे लोड शेडिंग, तो हम क्या करें? वो तो है ही चोर। ये पूरा दे हैव टर्न्ड द आर्ग्यूमेंट अराउंड और लोगों पे डाल दिया। अब सवाल ये कि चोर तो लाहौर में भी होते हैं, चोर फैसलाबाद में भी होते हैं, चोर आप चाहे किसी फैक्ट्री का दे दें, किसी घर का दे लें। अच्छा। नंबर ऑफ यूनिट्स पे अगर आप जाएंगे तो ये तो लास्ट वीक की बात है, PSC में भी ये फिगर्स आए थे कि सबसे ज्यादा यूनिट्स लॉस किस डिस्को के, तो वो लाहौर के। ख्वाजा आसिफ जो कहते हैं वो कहते हैं 2-3 हजार मेगावाट का इशू है जो अभी चल रहा है। नहीं, आप जनरेशन की जहाँ बात करते हो, जनरेशन और कंजम्पशन जो है, जनरेशन की जहाँ तक बात है, वहाँ इस वक्त तो 6 से 7 हजार का गैप है, लेकिन 6 से 7 हजार का गैप है एट टुडेज डिमांड। जो लेटेंट डिमांड उसमें आ जाती है जब आप ये पूरा करते हैं, तो ये गैप ऐसे पूरा नहीं होता कि अगर आप 1+2+3 कर दें तो ये पूरा होगा। उसमें ट्रांसमिशन के इश्यूज हैं, डिस्ट्रीब्यूशन प्लस लॉसेस। अगर जितना आप सिस्टम में बिजली डालेंगे विदाउट करेक्टिंग द सिस्टम डाउन बिलो, उतनी उसमें लाइन लॉसेस बढ़ेंगी। तो मुझे नहीं लगता कि जो गवर्नमेंट की मौजूदा स्ट्रेटजी है उससे, आज तो खैर बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग है, लेकिन अगले साल का ये जो क्लेम कर रहे हैं कि इलेक्शन से पहले हम खत्म कर देंगे, वो भी पूरा नहीं होगा। तारिक फजल चौधरी साहब, क्या वाकई कोई गलत बयानी हो रही है लोड शेडिंग के हवाले से? गुजारिश है जी कि पाकिस्तान में लोड शेडिंग के जो अदाद शुमार अपोजिशन दे रही है, हकीकत इसके बरक्स है। लोड शेडिंग जरूर मौजूद है, लेकिन लोड शेडिंग में बतदरीज कमी हुई है। और आज आपको जनरल पब्लिक की तरफ से वो जो जब हम अपोजिशन में थे और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में थी और जो चीखो पुकार होती थी वो आपको नजर नहीं आ रही। प्रोग्राम आपको नजर आ रहा है। आपका जो है ना, एक सेकंड, सॉरी साहब, लेकिन आई एम सॉरी टू से, हाथ बांध के मैं कहता हूँ, आपका पाकिस्तान साहिवाल पे पता नहीं शायद खत्म हो जाता है। अच्छा। यही इसी चीज पे तो हम चीख रहे हैं कि आप आके तो देखें, उन इलाकों में जाएं, आप वजीर हैं,
آپ آئیں ان علاقوں میں جہاں 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے یا 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. سر ہے ایسا مطلب کہ پنجاب کے لیے میں عرض کر دیتا ہوں, شاہ صاحب قابل احترام ہے, انہوں نے بات کی, میں خاموش ہو گیا, انہوں نے بات کی, میں نے سنی. گزارش یہ ہے کہ میں نے عرض کی, میں نے مانا کہ لوڈ شیڈنگ ہے, لیکن لوڈ شیڈنگ ان علاقوں میں زیادہ ہے جہاں پہ بجلی کی چوری سب سے زیادہ ہے. میرے خیال بات اگر ہم کرتے ہیں ان لوگوں کو غصہ آتا ہے. اگر دیکھیں اب شاہ صاحب بیٹھے ہیں آپ کے پروگرام میں, یہ بجلی کا پورا بل دے رہے ہیں, ڈاکٹر طارق بجلی اتنی ہی استعمال کر رہا ہے اور بل 1 روپیہ نہیں دے رہا, تو میرا بل کون دے گا؟ جو لائن لاسز آتے ہیں, جو آپ کے نقصانات ہوتے ہیں, وہ میرے بل کا کچھ حصہ شاہ صاحب پہ بھی پڑے گا. شاہ صاحب کیوں دیں؟ تو نتیجہ مجھے کچھ نہ کچھ تو سبق حاصل کرانا چاہیے نا گورنمنٹ کو, اور ہماری جو ہے وہ اپنا وزارت جو ہے. تو میری یہ گزارش ہے کہ ان ایریاز میں جہاں پہ بجلی چوری ہو رہی ہے وہاں پہ لوڈ شیڈنگ تھوڑی زیادہ ہے. ٹھیک ہے, جن ایریاز میں بجلی کی چوری کم ہے وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کم ہے. اور میں پبلک کی جو بات کر رہا ہوں, پبلک کے احتجاج بھی ہوتے ہیں, لیکن اب یہ جو احتجاج کل آپ کو نظر آیا پشاور میں, آپ کا خیال ہے پبلک کا احتجاج تھا؟ نہیں, مگر سر یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے نا کہ بس جہاں پر لوڈ شیڈنگ ہے اس وجہ سے کہ وہاں پر بجلی چور ہیں, اور جہاں پر نہیں ہے وہاں پر جو ہے وہ سب لوگ ٹھیک بیٹھے. میرا خیال ہے زیادہ اعتراض اس چیز پہ آج اسمبلی میں بھی اسی وجہ سے ہنگامہ ہوا تھا, وہ کل والے واقعے کی وجہ سے. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ وہ جو خاتون ممبر ہے پی ٹی آئی کی, انہوں نے پورٹرے یہ کیا کہ میرے حلقے کے لوگ آگے مجھے بڑا تنگ کر رہے ہیں. وہ کسی حلقے سے بھی منتخب نہیں ہے, وہ اسپیشل سیٹ کے اوپر آئی ہوئی خاتون ہے. لیکن میں نے صرف آپ کو یہ بتایا حق ہے ان کا احتجاج کرنا, میں ان کے حق کو ڈینائی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے, میرے پاس ٹائم کم ہے, ایک منٹ. لیکن آپ ایکٹنگ زیادہ کریں, آپ جان بوجھ کے لوگوں کو اس چیز پہ اکسائیں کہ آپ وہاں پہ دفتر میں گھس جائیں, وہاں پہ جا کے توڑ پھوڑ کریں, یہ مناسب بات نہیں ہے. ہم نے ان سے بات کی, سمجھایا انہیں. باقی بہرحال ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں اگلے سال انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ مکمل پاکستان میں ختم ہو جائے گی. اس بندے کو آپ جو ہے اس کی بجلی کاٹ دیتے ہیں آپ کلیکٹیو. یہ تو ہم فاٹا کو جو کلیکٹیو پنشمنٹ دیتے تھے وہ والا کام اب 3 صوبوں کے ساتھ یہ کر رہے ہیں کہ جی بجلی ہماری ہے, پنجاب کی ہے. مشکل ہے یہ تو, کوئی بھی حکومت انڈیویجول جو بجلی چور ہے اس کو پکڑنا جو ہے, یہ میرا خیال ہے آپ کی حکومت بھی جو ہے وہ نہیں کر پائی تھی. بڑے ایسے علاقے تھے جہاں پر جو ہے وہ اہلکاروں کو گھسنے نہیں دیتے. نہیں, ایسے نہیں, بات یہ نہیں کریں, یہ بہت کنوینینٹ ہے کہہ دینا کہ جی کیونکہ ہم ایک بندے کو پکڑ نہیں سکتے تو پورے گاؤں نہیں, پورے علاقے اور پورے صوبے کو, سوری ٹو سے, پورے صوبے کو ہم بجلی بند کر. اچھا ایک منٹ اسد عمر صاحب, I want your take on this. یہ حکومت جو کہتی ہے کہ جہاں جہاں بجلی چوری ہے وہاں صرف لوڈ شیڈنگ ہے, جہاں بل پورے آ رہے ہیں وہاں بجلی پوری آ رہی ہے, اس کو آپ سر اس پر آپ کی کیا رائے ہے, کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے؟ یہ سارے پنجاب میں جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, جو کراچی میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, جو اسلام آباد میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, تو یہ بھی سب ہم بجلی چور ہیں اس لیے یہاں پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. کیا بات کریں خواجہ سے. ان کو آج جواب کے اندر فیڈر کا نام لے کے بتایا گیا تھا کہ کن فیڈرز کے اندر 98% ریکوری ہے اور وہاں پہ بھی 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. جیسے میں نے کہا بڑی سادہ سی بات ہے رحمان نظر, اگر 7000 میگا واٹ کا شارٹ فال ہے نا, تو اس کا مطلب کہ ملک کے اندر اوسطاً تقریباً 8 سے 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہونی ہے. یہ سیدھے اعداد و شمار ہیں. اس کو خواجہ سے جو مرضی کہانی گھما دیں, وہ جتنے مرضی ایم این ایز کو چور بول دیں, وہ جتنے مرضی صوبوں کے عوام کو چور بول دیں, یہ حقیقت بدل نہیں سکتی. رائٹ, ٹھیک ہے, بہت شکریہ اسد عمر صاحب. نوید قمر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت شکریہ آپ کا. بہرحال یہ وہ معاملہ ہے کہ حکومت کا وعدہ تھا کہ بجلی دیں گے, اور یہ اگر پورا نہیں ہوتا, چاہے وہ کچھ علاقوں میں پورا ہو جاتا ہے اور باقی علاقوں میں نہیں ہوتا, مگر حکومت سے یہ سوالات ضرور پوچھے جائیں گے کہ آخر جو وعدہ آپ لوگوں نے کیا تھا, جس چیز پر آپ نے 2013 کا الیکشن لڑا تھا اور پیپلز پارٹی کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا تھا, آخر اس معاملے میں یہ پچھلے 4 سال گزرنے کے بعد کیا ہے. آج کے پروگرام سے اتنے. میزبان احمد دیجیے, اللہ نگہبان.